بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسٹیج پر موجود پی ڈی ایم کے قائدین اور یہاں پر اس پنڈال میں موجود میرے تمام جمہوریت پسند ساتھیوں، سب سے پہلے تو میں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور ان کے قائد بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں دعوت دی اور یہاں پر شہر کراچی میں اس منی پاکستان میں آپ لوگوں کے سامنے اپنی فریاد رکھنے کا ایک موقع فراہم کیا۔ میں اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے اب سے چند گھنٹہ پہلے ہمارے شمالی وزیرستان کے پشتون تحفظ موومنٹ کے رہنما عید الرحمان وزیر کے چچا رئیس خان وزیر، جن کو ٹارگٹ کلنگ میں قتل کر دیا گیا ہے، میں اس کی شدید مذمت بھی کرتا ہوں اور ہمارے ملک کے اس سیکیورٹی اپریٹس پر یہ واقعات ایک دفعہ پھر ایک سوالیہ نشان اٹھاتے ہیں کہ کیوں کر اتنے بڑے آپریشن کے باوجود کیوں کر ایک چھوٹے سے ضلع میں اتنی بڑی تعداد میں سیکیورٹی فورسز کی موجودگی کے باوجود اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، تو میں اس ملک کے حکمرانوں کو، وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، اگر وہ وزیر اعظم ہے تو جواب دے کہ ان کی وجوہات کیا ہے۔ میں آج کے دن شہدائے کارساز کو، ان شہداء کو جن کو آج ہی کے دن ایک خودکش دھماکے میں شہید کیا گیا تھا، اس مقصد کے ساتھ، اس سوچ کے ساتھ کہ شاید یہاں پر بم دھماکے کر کے شاید یہاں پر سیاسی کارکنوں کو شہید کر کے ہم ان سیاسی قوتوں کو دبا سکے، لیکن ان قوتوں کو، ان آمروں کو جن کی یہ سوچ تھی اور جو سیاسی قوتوں، سیاسی نظریات کو دبانا چاہتے تھے، آج میں ان کو کہتا ہوں کہ وہ تو آج اس دھرتی پر قدم بھی نہیں رکھ سکتے، لیکن جن سیاسی قوتوں کو وہ خاموش کرنے نکلے تھے اور جن کو خاموش کرنے کے لیے یہ بم دھماکے اور اس طرح کے ہتھ گنڈے استعمال کیے تھے، وہ آج بھی اپنی نظریات پر قائم ہے اور آپ کے سامنے موجود ہے۔ میرے ساتھیوں، 16 تاریخ کو گجرانوالہ میں ایک جلسہ ہوا تھا۔ اس جلسے میں پاکستان کی 3 دفعہ منتخب وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب نے کچھ
खदशात का इजहार किया था। मियां साहब ने पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ पर कुछ इल्जामात लगाए थे और वो इल्जामात कुछ मामूली इल्जामात नहीं थे और वो इल्जामात किसी आम आदमी की तरफ से भी नहीं थे। वो पाकिस्तान की 3 दफा मुंतखब शुदा वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से थे। होना तो ये चाहिए था कि उस इल्जामात के जवाब में पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म, अगर वो वज़ीर-ए-आज़म है, उस इल्जामात के जवाब में वो उनका खैर मकदम करते और तहकीकात का ऐलान करते और तहकीकात, इल्जामात के बाद तहकीकात के लिए उनका जो फार्मूला, जब तक वो वजीर आजम नहीं बने थे, उनका फार्मूला ये होता था और वो हमें हर रोज ये भाषण दिया करते थे कि पूरी दुनिया में ये कानून है, पूरी दुनिया में ये उसूल है कि जब इल्जामात लगते हैं तो वो ओहदेदार या हुकूमती जो भी ओहदा उनके साथ है वो मुस्तफी हो जाते हैं। लेकिन ये कानून फिर आपने बदल दिया है। बजाय ये कि आप उनसे इस्तीफे का मुतालबा करते, वो इल्जामात जो लगे थे मौजूदा आर्मी चीफ पर, आप उन इल्जामात की तहकीकात करते, आपने उल्टा रद्द अमल में अटैक करना शुरू कर दिया, जवाबी वार शुरू कर दिया आपने। और जवाबी वार में भी आपने कुछ मजीद जर्नल को इन्वॉल्व कर दिया। इसका जवाब आपने नहीं दिया, इसकी वजाहत आपने नहीं की कि जो इल्जामात लगे उसमें कितनी सदाकत है। आपने सिर्फ ये कह दिया था कि फलाने सन में एक और जर्नल ने भी इस तरह किया था। तो जनाब इमरान खान साहब, हम आज फिर आपसे मुतालबा करते हैं कि अगर आपके इल्जामात में हकीकत है या मियां साहब ने जो इल्जामात आप पर लगाए थे, इन 2 अफराद पर लगाए थे, उनमें हकीकत है, उन सब के दूध का दूध, पानी का पानी हो जाए। आप आज ही ऐलान करें कि सन 41 से लेकर आज तक जो कुछ भी हुआ है इस मुल्क में, हम उसके लिए एक ट्रुथ कमीशन बनाते हैं। जो आपने इल्जाम लगाए हैं उसकी भी तहकीकात करे, जो मियां साहब ने इल्जामात लगाए उसकी भी तहकीकात करे। और ये हमारे पीडीएम के इनिशियल ड्राफ्ट में भी यह बात मौजूद है। और ये उन शुहदा का भी तहकीकात करे कि कौन कौन उनकी कत्लेआम में मुलव्वस था। बाबा से लेकर हर कमर में जो वाकया हुआ था, वहां पर जो शुहदा हुए थे उसकी भी तहकीकात करे कि कौन उसमें मुलव्वस था। ये जितने आमिर यहां पर गुजरे हैं, जितनी जंगी यहां पर गुजरी हैं, चाहे वो अयूब खान आए थे, चाहे वो जियाउल हक का मार्शल आया था, चाहे वो परवेज मुशर्रफ का आया था, ये ट्रुथ कमीशन फिर उन सब वाकयात की भी तहकीकात करे। साथ ही साथ ये ट्रुथ कमीशन फिर उस जंग की भी तहकीकात करे जो हमारे पुख्तनख्वा वतन पर मुसल्लत कर दी गई थी। जो डॉलर की जंग हमारे खित्ते पे मुसल्लत कर दी गई थी, ये ट्रुथ कमीशन फिर उस जंग की भी तहकीकात करे कि उस जंग में किस किस जर्नल ने अपनी तजोरिया भरी है, कौन कौन उससे मुस्तफीद हुआ है। और ये जो हमारी
तो नस्लों को उन्होंने इस डॉलर की जंग में तबाह बर्बाद कर दिया था, उन के खून का भी फिर पता चला सके कि कौन इसके खून में मुलविस था और किन के मंसूबों की वजह से ये हमारा खित्ता पिछले 40 साल से एक जंग मुसलत कर दी गई थी और एक आग में हमें धकेल दिया गया था, जिसके कॉन्सिक्वेंसेस फिर पूरे पाकिस्तान को देखते पड़े। ये ट्रूथ कमीशन फिर ज़रब अज़ब ऑपरेशन और ऑपरेशन रद्दुल फसाद का भी थोड़ा एहतसाब करे कि यह ऑपरेशन आया दहशत गर्द के खिलाफ हुए थे या ये ऑपरेशन हमारे घरों से सामान की चोरी के लिए हुए थे। ये कमीशन फिर उस अमल की भी तहकीकात करे। एहसानुल एहसान कहां से आया था, किस अदालत में उसको पेश किया गया था, कौन से उस पर जराइम थे, कौन सी उस पर एफआईआर थी, किस सेफ हाउस में उसको रखा गया और फिर किस तरीके से उसे जाने दिया गया। हम जब अपने खित्ते में दहशतगर्दी की बात करते हैं, बावजूद इस अमल के इतने बड़े बड़े ऑपरेशन हुए, इतने बड़े बड़े दावे किए गए, लेकिन दहशतगर्द अब इस पूरे खित्ते में फिर से रिग्रुप हो रहे हैं और हमें खतरा यह है कि शायद कहीं किसी और जंग का कोई और कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है और उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक दफा फिर हमें ही इस्तेमाल किया जाएगा, हमारी आने वाले नस्लों को ही इस्तेमाल किया जाएगा, हमारे बच्चों को ही इस्तेमाल किया जाएगा। हम जब ये सारे हकाइक दुनिया के सामने रखते हैं, तो हमारी हुकूमत हमें गद्दार डिक्लेयर कर देती है। गद्दारी के फितरे फिर उसके बाद हमारे ऊपर लगते हैं, हमारे साथियों को शहीद किया जाता है। अगर इतने ही ये चाहते हैं, मैं आज इस स्टेज से ये जो ट्रूथ कमीशन की मैंने बात की, मैं उसमें एक और बात भी ऐड करना चाहता हूं कि ये ट्रूथ कमीशन फिर अरमान लोनी, ये ट्रूथ कमीशन फिर नकीब मसूद, ये ट्रूथ कमीशन फिर ताहिर दावल और आरिफ वजीर के कत्ल की भी तहकीकात करें। क्या वजह है कि यहां पर वाकयात होते रहते हैं, सियासी वर्कर कत्ल कर दिए जाते हैं, लेकिन कोई तफ्तीश नहीं। तो कुछ तो है जिसको छुपाने की कोशिश की जा रही है। हम इस स्टेज से ये वाज़ेह पैगाम देना चाहते हैं कि ना आपकी टारगेट किलिंग हमें अपने नजरियात से हटा सकती है, ना आपके बेबुनियाद एफआईआर हमें अपने नजरियात से हटा सकती है। मेरे साथियों, अखलाकी और इंसानी गिरावट की आप इंतहा देखिए कि और तो और जब हमारे कारकुनों पर बस नहीं चला तो हमारे कारकुनों के वालिदैन को उन्होंने बेबुनियाद केसेस में फंसाने की कोशिश की गई। हमारी एक रहनुमा गुल अलई इस्माइल के वालिदैन पर बेबुनियाद दहशतगर्दी के केसेस बनाए गए हैं और ये वही गुल अलई इस्माइल थी जिनको इसी रियासत पाकिस्तान ने चंद साल पहले अवार्ड से नवाजा था और जिसके अप्रिसिएशन में आज के मौजूदा पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी की ट्वीट्स भी मौजूद है। लेकिन वो ट्वीट्स अब इतनी हाईलाइट हो गई है कि वहां से ये लोग यू टर्न भी नहीं ले सकते और डिलीट भी नहीं कर सकते। मैं
اس موجودہ صورتحال میں اس موومنٹ کو آغاز سمجھتا ہوں. پاکستان میں حقیقی جمہوریت کے لیے، سویلین سپریمیسی کے لیے اور اس عمل کے لیے بھی میں اس کو ایک آغاز سمجھتا ہوں کہ پاکستانی اس ریاست میں سیاسی ورکرز کے ساتھ جو سلوک روا رکھا گیا ہے، اس سلوک کی روک تھام کے لیے بھی یہ ایک پہلا قدم ہے. اور یہ پولیٹیکل ورکرز، ان کا تعلق پاکستان میں چاہے جس بھی علاقے سے ہو، چاہے وہ ہمارے شمالی وزیرستان کے حنیف پشتین ہو، چاہے وہ گلگت بلتستان کے بابا جان ہو، چاہے وہ اوکاڑا کے محض ستار ہو، چاہے وہ بلوچ یا سندھی سیاسی ورکرز اور سیاسی لیڈرز ہو. یہاں پر اس ملک میں موجودہ حکومت نے ان پر سیاسی نظریات کے بنیاد پر جو بے بنیاد کیسز بنائے ہیں، میرے خیال میں یہ اس کی مثال ہمیں آمریت اور بدترین آمریت میں بھی نہیں ملتی. اور یہ اس موجودہ حکومت کو میں آمریت سے بدتر اس لیے سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تو ایک پنچنگ بیگ کے لیے ایک مصنوعی وزیر اعظم کو بھی آگے بٹھایا ہوا ہے. حقیقت میں فیصلے کرنے والی قوت ہے وہ پاکستان کی فوج اور اس کی ایجنسیاں ہیں. میں آخر میں ایک بات انفورس ڈس اپیرنسز پہ بھی ضرور کرنا چاہتا ہوں. اس ملک میں ایک قانون ہے، ایک قاعدہ ہے، ایک آئین ہے، لیکن اس انفورس ڈس اپیرنسز کی صورت میں اس قانون کو ہر دن توڑا جا رہا ہے. اس قانون کو ہر دن توڑا جا رہا ہے. اور 8-8 10-10 سال تک یہ ہمارے بے گناہ لوگ پاکستان آرمی کے انٹرمنٹ سینٹرز میں وہ بغیر کوئی جرم بتائے، بغیر کوئی گناہ بتائے، بغیر کوئی چارج شیٹ دیے، وہ 8-8 10-10 سال سے غیر قانونی طور پر ان انٹرمنٹ سینٹرز میں پڑے ہوئے ہیں. میں عمران خان صاحب سے یہ بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ٹروتھ کمیشن جس کے بنانے میں آپ پہ ہمت تو نہیں ہے، لیکن یہ پی ڈی ایم اور یہاں پر جتنے بھی سیاسی قائدین ہیں، یہ اسٹیج سے میرے خیال میں آج وعدہ کریں گے کہ یہ جب ان کو اقتدار ملے گا تو یہ وہ ٹروتھ کمیشن انشاءاللہ ضرور بنائیں گے. اور وہ ٹروتھ کمیشن پھر وہ کوئٹہ کے سڑکوں پر اپنی فریاد کرنے والی، اپنی چیخ و پکار کرنے والی حسیبہ کمرانی کے 2 بھائیوں حسن کمرانی اور حزب اللہ کمرانی کے بھائیوں کا بھی ضرور پتہ لگائے گی کہ انہوں کس نے اٹھایا اور کس جرم میں اٹھایا اور ان کو کہاں پر رکھا گیا. میں آخر میں یہ جو موجودہ حالات ہمارے سابقہ پاٹا میں ایک دفعہ پھر مسلط کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس کے بھی ایک ذکر کرنا چاہوں گا کہ آئے دن ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہو رہی ہے، آئے دن کسٹوڈیل کلنگز ہو رہی ہے، کسٹڈی میں لوگوں کو مارا جاتا ہے، پھر نہ کوئی FIR ہے، نہ کوئی تحقیقات ہے. میں کل وزیرستان سے آیا ہوں، 7 دن سے ایک دھرنا بیٹھا ہوا ہے، وہ ایک کسٹوڈیل کلنگ کے خلاف بیٹھا ہوا ہے، اور وہاں پر بغیر کسی جرم بتائے جو چند لوگوں کو ڈس اپیئر کیا گیا ہے ان کی رہائی کا مطالبہ کر رہا ہے. میں ساتھیوں آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن آخر میں ایک بات ریاست کو کہنا چاہتا ہوں کہ ریاستیں اس طرح نہیں چل سکتی. ریاستیں وار فرنچائزز کے ذریعے نہیں چل سکتی. ریاستیں جنگی کانٹریکٹس کے ذریعے نہیں چل سکتی. ریاست چلانے کے لیے ریاست کے شہریوں کو یہ احساس دلانا ہوگا
کہ آپ اس ملک کے شہری ہیں، اس ملک میں غلام نہیں. ریاست چلانے کے لیے اقتدار عوام کو منتقل کرنا پڑے گا، اور اگر ایسا نہیں کیا گیا تو میری اپنی سوچ کے مطابق یہ کمپنی نہیں چلے گی. میں فیض صاحب کے چند اشعار سے آپ سے اجازت چاہوں گا. اب وہی حرف جنو سب کی زباں ٹہری ہے. یہ شعر میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ جس بیانی کی بنیاد ہم نے رکھی ہے وہ بیانیہ پاکستان کی طول و عرض میں پھیل چکا ہے. اب وہی حرف جنو سب کی زباں ٹہری ہے، جو بھی چل نکلی ہے وہ بات کہاں ٹہری ہے. ہم نے جو طرز فغاں کی ہے قفس میں ایجاد، فیض گلشن میں وہی طرز بیاں ٹہری ہے. بہت شکریہ جی.